दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका डॉक्टर इकबाल टोरंटो कनाडा से और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल वेला बाबा। आज मेरे पास कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनका मैं ऑलरेडी रिस्पॉन्ड कर चुका हूं। मेरी मुख्तलिफ वीडियोस के ऊपर मेरे साथी करते रहते हैं क्वेश्चंस, तो मैं उनका आंसर ऑलरेडी दे चुका हूं। लेकिन ये क्वेश्चन मैंने वो सिलेक्ट किए हैं जो मैं समझता हूं कि ये कॉमन है और आपके भी काम आ सकते हैं, या बहुत से और जो मेरे देखने वाले हैं। चूँकि ये कॉमन क्वेश्चंस हैं तो मैं इनको रिपीट कर रहा हूँ। तो इसमें बहुत से क्वेश्चंस थे जिनको मैंने क्लब कर दिया है। तो ये बेसिकली 18 क्वेश्चंस हैं जिनका मैं आंसर करूँगा। आपका अगर कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट्स में आपने ज़रूर बताना है, तो मैं उसको भी रिस्पॉन्ड कर दूँगा। डिस्क्लेमर, और वो डिस्क्लेमर ये है कि मैं कोई डेजिग्नेटेड कंसल्टेंट नहीं हूँ, लिहाजा आपको अगर कोई कैनेडियन इमिग्रेशन के बारे में लेटेस्ट अपडेट चाहिए हो तो आपने कैनेडियन इमिग्रेशन की वेबसाइट को ज़रूर विज़िट करना है, और इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और जो क्वेश्चंस जिनका मैं आंसर दूँगा उनकी रेलिवेंट वेबसाइट का भी लिंक दे दूँगा आपकी सहूलत के लिए, ताकि आप उसको डबल चेक कर सकें। तो आइए फिर शुरू करते हैं। सो लेट्स डाइव इनटू आवर टुडेज वीडियो। सबसे पहले जो क्वेश्चन है वो है, मेरे पास जॉब ऑफर मौजूद है, क्या मैं फैमिली को कनाडा ला सकता हूँ या नहीं ला सकता। अब ये सिचुएशन है कि जब आपके पास जॉब ऑफर मौजूद हो तो उसके बाद क्वेश्चन ये होता है कि क्या आप अपनी फैमिली को कनाडा ला सकते हैं या नहीं ला सकते। तो चूंकि आपके पास जॉब ऑफर मौजूद है और वो जॉब ऑफर वैलिड होनी चाहिए, उसकी बेस पे आपने वर्क परमिट अप्लाई करना है, यानी वीज़ा के लिए अप्लाई करना है। तो इस बात का ख्याल रखें कि जब आप वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हों तो उस वक्त आपने अपनी फैमिली का जो कंपोजिशन है, जो आपके साथ यहाँ पे कनाडा शिफ्ट होंगे, उनका नाम लिखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने उनका नाम लिख दिया तो जो ही आपको वीज़ा मिलेगा उनका वीज़ा भी आपके साथ लग के आएगा। लेकिन अगर आप भूल गए और आपका वीज़ा आ गया और बाद में आपने कहा कि यार मेरी फैमिली को भी आना चाहिए, तो उसमें काफ़ी डिले हो सकता है। इस क्वेश्चन का आंसर है यस, आप ला सकते हैं, लेकिन जब आप अप्लाई करें तो आप अपनी फैमिली का नाम भी उसमें देना चाहिए वीज़ा एप्लीकेशन में। क्वेश्चन नंबर 2 है, वो ये है कि क्या एक्सप्रेस एंट्री के लिए एक्सपीरियंस लेटर ज़रूरी है। कैश सैलरी की सूरत में फंड्स कैसे शो करें। क्या जॉब से इस्तीफ़ा देना ज़रूरी है ताकि एक्सपीरियंस लेटर हासिल कर सकें। तो इस एक क्वेश्चन में बेसिकली 3 सब क्वेश्चन हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है कि क्या एक्सपीरियंस लेटर एक्सप्रेस एंट्री प्रोफाइल जब आप बना रहे हैं तो उसके लिए ज़रूरी है या नहीं। तो इस स्टेज के ऊपर जब आप एक्सप्रेस एंट्री का प्रोफाइल बनाते हैं तो उस वक्त आपने सिर्फ इंफॉर्मेशन देनी है, लेकिन आपको एग्जैक्ट डॉक्यूमेंट्स वो नहीं चाहिए होते। आपको डॉक्यूमेंट उस वक्त सबमिट करने होते हैं जब आपको ITA मिल जाए, यानी इन्विटेशन टू अप्लाई फॉर परमानेंट रेजिडेंस। फिर आपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपने भेजने होते हैं। लेकिन इस स्टेज के ऊपर ये आप ज़रूर ज़हन में रखें कि आपका IELTS का स्कोर, उसमें आपकी स्पीकिंग है, राइटिंग है, रीडिंग है और लिसनिंग, ये स्कोर आपने देने हैं। उसकी डेट्स भी देनी है और वो वैलिड IELTS का स्कोर होना चाहिए। इसके साथ आपकी जितनी भी एजुकेशंस हैं उसका क्रेडेंशियल असेसमेंट, या एटलीस्ट जो हाईएस्ट एजुकेशन है उसकी क्रेडेंशियल असेसमेंट फ्रॉम डेजिग्नेटेड एजेंसीज, वो होना बहुत ज़रूरी है। तो ये आपको डाटा चाहिए होगा, लेकिन इस स्टेज में आपको एक्सपीरियंस लेटर एज सच उसकी ज़रूरत नहीं है। इसका जो दूसरा पार्ट है वो है कैश सैलरी की सूरत में फंड्स कैसे शो करें। अगर आपको सैलरी कैश मिल रही है, आपको सैलरी स्लिप्स नहीं मिल रही, आपकी सैलरी आपके बैंक में नहीं जा रही, तो आपने एक लेटर लेके उसके ऊपर ये डिटेल बतानी है कि हमें जितने भी यहाँ पे एम्प्लॉइज़ काम करते हैं वो कैश सैलरी लेते हैं, उनके बैंक में वो पैसे नहीं जाते। तो वो लेटर भी आपका काम कर लेगा। और उसके अलावा आपकी जो बैंक स्टेटमेंट है वो भी आपकी
काउंट होगी कि उसमें अगर आप कैश लेते हैं तो वो भी ट्रांजैक्शन उसमें पास होती रहनी चाहिए। प्लस आपने एक लेटर ऑफ एक्सप्लेनेशन जब आप अप्लाई कर रहे होंगे तो उसमें कहीं आपने नोट देना है कि हमारी जो प्रैक्टिस है इंडस्ट्री में, हमारी जो प्रैक्टिस है हमारी फर्म में, कंपनी में, वो कैश की है। तो आपने बेसिकली जस्टिफाई करना है कि आपके पास सफिशिएंट फंड्स अवेलेबल हैं और वो आपके रेगुलर इनकम है जो आपके अकाउंट में आ रही है। तो ये आपके दूसरे क्वेश्चन का हो गया कि कैश की सूरत में फंड्स आप इस तरह शो कर सकते हैं कि आप कैश ज़रूर लें, उसको आप बैंक में जमा कराएं और वो ट्रांजैक्शन उसमें शो होती रहनी चाहिए, और इसको आपने एलेबरेट करना है। और इस क्वेश्चन का जो थर्ड पार्ट है वो ये है कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लेने के लिए क्या मैं रिज़ाइन कर दूं? नहीं बाबा नहीं, कभी भी प्लीज़ इसको आप नोट कर लें, कभी भी आपने जॉब से रिज़ाइन इस पर्पस के लिए नहीं देना कि आप इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं। आपको एक्सपीरियंस लेटर एचआर के जो वहाँ के कंपनी के लोग हैं वो आपको दे देंगे। जस्ट इन केस अगर वो आपको नहीं देते तो आप वो एक्सपीरियंस लेटर अपने सुपरवाइज़र से ले सकते हैं, आप अपने किसी कोलीग से भी ले सकते हैं। सो मच सो कि आपका जो जॉब डिस्क्रिप्शन है उसको भी आप वेरीफाई करा के वो भी आप लगा सकते हैं कि ये आपकी अचीवमेंट्स और उसको ये एक्सपीरियंस है बेसिकली। लेकिन अगर एक्सपीरियंस लेटर मिल जाए सो दैट इज़ बेस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओंटारियो प्रोविंस की तरफ से मुझे नोटिफिकेशन ऑफ इंटरेस्ट मिला है, अब मुझे तजर्बा का लेटर चाहिए मगर मेरा अफसर सिर्फ जॉब डिस्क्रिप्शन दे रहा है, क्या मैं कॉन्ट्रैक्ट ऑफर लेटर दिखा सकता हूँ? तो ये भी उस पहले क्वेश्चन से रिलेटेड सब क्वेश्चन है बेसिकली, और इसमें यह है कि आप अगर कैंडिडेट हैं, आपको प्रोविंशियल नॉमिनेशन का एक नोटिफिकेशन मिल जाता है, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट मिल जाता है, तो उस सूरत में आपको ज़ाहिर डॉक्यूमेंट्स आपने शो करने हैं और लेटर ऑफ एक्सपीरियंस आपने शो करना है, और उसको लेटर ऑफ रेफरेंस भी कहते हैं, वो आपने शो करना है। तो अगेन अगर तो आपके एचआर वाले दे देते हैं और उसमें आपकी जो मेन जॉब है वो उसमें मेंशन होनी चाहिए, आपकी जो अचीवमेंट है वो उसमें मेंशन होने चाहिए। और अगर वो आपके एचआर वाले या आपके कंपनी वाले नहीं देते तो फिर आप अपने किसी सुपरवाइज़र या कोलीग से भी ले सकते हैं। लेकिन अगर ये भी मुमकिन ना हो तो फिर आपके पास जो कॉन्ट्रैक्ट ऑफर मौजूद है वो आप लगा सकते हैं, और साथ में नोट देना बहुत ज़रूरी है कि क्यों आपको वो लेटर ऑफ रेफरेंस इशू नहीं करते। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और भी बताऊँ कि जो भी आपका नॉक कोड हो, नेशनल ऑक्यूपेशन क्लासिफिकेशन नंबर, इसकी वीडियोस काफ़ी मौजूद हैं वेबसाइट के ऊपर, और जो मैं आपको बता रहा हूँ ये वीडियोस मेरी वेबसाइट जो कि वेला बाबा की, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उसमें ये सारी वीडियोस भी मौजूद हैं, आप उसको देख सकते हैं। और आपका अगर कोई क्वेश्चन उससे जनरेट होता है तो आप नीचे कमेंट्स में दीजिएगा, मैं आपका जो क्वेश्चन है वो पढ़ने के बाद आंसर देने की कोशिश करूँगा। तो आपका जो नॉक कोड है उसकी जो लीड स्टेटमेंट है या जॉब डिस्क्रिप्शन है उसका सब्सटेंशियल काम आपने किया होना चाहिए, आपके लेटर ऑफ रेफरेंस में मौजूद हो। उसके बाद जनाब क्वेश्चन है कि मेरा एक्सप्रेस एंट्री में 379 स्कोर है, मैं एक्सप्रेस एंट्री में कामयाब नहीं हो सकता, क्या कोई ऑप्शन है? बेसिकली इसका जो आंसर है वो है यस। नंबर 1 आपने करना है कि आपका जो एक्सप्रेस एंट्री का प्रोफाइल है वो एक्टिव होना चाहिए और उसकी वैलिडिटी 1 साल होती है। उसके अलावा जब आप एक्सप्रेस एंट्री का प्रोफाइल बना रहे हो तो उसमें आपने एक प्रोविंस को ज़रूर सेलेक्ट करना है, क्योंकि यहाँ पे कनाडा में 10 प्रोविंसेस हैं और 3 टेरिटरीज़ हैं, तो आपने एक को सिलेक्ट करना है। अगर आपने सबको सिलेक्ट किया तो फिर आपके चांसेस बहुत कम है कि आपको कोई प्रोविंस नॉमिनेट करे। तो इसलिए आपने जब प्रोफाइल क्रिएट कर रहे हो तो आपने एक को सेलेक्ट करना है। तो अगर एक्सप्रेस एंट्री प्रोफाइल आपने क्रिएट कर दिया और वो एक्टिव है, और एक्सप्रेस एंट्री के जो ड्रा होते हैं नॉर्मली 2 हफ्ते में 1 दफ़ा होता है ड्रा, और उसमें आप compete नहीं करते, तो जो बाकी बच जाते हैं प्रोविंसेस वाले लेके देखते हैं
کہ کیا ان کی جو کوالیفیکیشن ہے، ان کے جو جاب ڈسکرپشن ایکسپیرینس ہے وہ ان کی ریکوائرمنٹ سے میچ کرتا ہے، اور اگر خوش قسمتی سے آپ کا جو ایکسپیرینس ہے وہ ان کے ریکوائرمنٹ سے میچ کر لے تو آپ کو ایکسپریشن آف انٹرسٹ یا وہ آپ کو نامینیٹ کر دیتے ہیں. تو یس، بہت سے پروونسز ہیں جن کی ریکوائرمنٹ بھی کم ہے، تو آپ کے لیے یہ آپشن اوپن ہے. اور یہاں ایک چیز اور بھی آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ کا سکور کم ہے، کیونکہ آپ کو ایکسپریس انٹری کے لیے 1200 میں سے میکسیمم سکور لینے ہوتے ہیں، اور اگر آپ کوئی جاب سیکیور کر لیتے ہیں، آپ کو کوئی جاب آفر مل جاتا ہے، تو اس ویلڈ جاب آفر کے 600 پوائنٹس ہیں. تو اب آپ دیکھیں کہ اگر 600 پوائنٹس آپ کے ہو جائیں تو باقی سارے ویریبل ایک طرف اور 600 آپ کا ایک طرف، تو آپ کی جو سلیکشن ہے وہ 100% ہے. یا چلے اس کو ہم کہتے ہیں 99.9% ہے، کہ باقی آپ کے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی جو ویریفیکیشن ہوگی اس میں اگر کوئی لکونا ہو گیا تو پھر ایشو ہو سکتا ہے. سو 99.9% آپ کے سلیکشن کے چانسز ہیں اگر آپ کے پاس ویلڈ جاب آفر موجود ہے. اگلے کویسچن ہے، اس میں یہ پوچھا گیا ہے کہ مجھے آپ کی مدد چاہیے تاکہ میں پرماننٹ ریزیڈنٹ آف کینیڈا بن سکوں. تو یار بات یہ ہے کہ میں کوئی کنسلٹنٹ نہیں ہوں، ڈیزگنیٹڈ کنسلٹنٹ نہیں ہوں. میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس بیس کے اوپر، اپنے نالج اور ریسرچ بیس پہ گائیڈ تو کر سکتا ہوں، لیکن اس کے علاوہ اور کوئی ہیلپ میں نہیں کر سکتا. آپ کسی ڈیزگنیٹڈ کنسلٹنٹ کو اپروچ کر سکتے ہیں، اس کا لنک میں نیچے دے رہا ہوں، اور ایک میری ویڈیو بھی ہے کہ آپ نے اپنے کنسلٹنٹ کو کیسے سلیکٹ کرنا ہے، کیونکہ مارکیٹ میں بہت سے فراڈ موجود ہیں اور ان سے آپ نے بچنا ہے، کیونکہ آپ کا ٹائم بڑے قیمتی ہے، آپ کی ریسورسز بہت قیمتی ہے، آپ کے پاس پیسہ جو ہے وہ بہت قیمتی ہے، تو اس کو بھی آپ نے خیال کرنا ہے اور بچانا ہے. تو میں تو جناب آپ کو صرف گائیڈ ہی کر سکتا ہوں، ایڈوائز کر سکتا ہوں. اگین آئی ایم ناٹ ڈیزگنیٹڈ کنسلٹنٹ. تو اس کا بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ ایک لنک میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، نیچے ڈسکرپشن میں بھی ہوگا. اس میں یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے اپنی ایلیجیبلٹی کو چیک کرنا ہے. اگر آپ ایلیجیبل ہیں، اس میں چند کویسچن ہے، اور یہ کویسچن ہے تقریباً 10 سے 15 منٹ کا، وہ آپ نے آنسر کرنے ہیں، اور اس کے بعد آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ ایلیجیبل ہیں یا نہیں. اگر تو آپ ایلیجیبل ہیں تو آپ اپلائی کر لیں، کسی کی ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے. کینیڈین امیگریشن کی جو ویب سائٹ ہے اس میں تمام کویسچنس کے آنسر موجود ہیں. اور اگر آپ کے مارکس کم آ رہے ہیں تو پھر بہت سے طریقے ہیں کہ آپ اپنا کمپریہنسو رینکنگ سکور امپروو کر سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک ویڈیو میری ہے کہ آپ اپنے سکور کو کیسے امپروو کر سکتے ہیں، اس کو بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. اور نیکسٹ جو کویسچن ہے وہ یہ ہے کہ اگر جاب آفر موجود ہو تو ویزا ملنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے. اگر آپ کے پاس ویلڈ جاب آفر موجود ہے تو آپ نے ویزا اپلائی کرنا ہے. تو یہ جو پروسیس ہے کہ آپ کی اپلیکیشن اور گرانٹ، یہ ایوریج 6 منتھ کا پروسیس ہے. اور آج کل چونکہ حالات کچھ ایسے بنے ہوئے ہیں کرونا کی وجہ سے، تو مزید ڈیلے ہو رہے ہیں. بہرحال ایوریج میں بتا رہا ہوں کہ اس اے پروسیس آف 6 منتھس. اور یہاں ایک چیز میں آپ کو بتا دوں جو پہلے میں بتا چکا ہوں، اس میں یہ ہے کہ اگر آپ فیملی کو بھی ساتھ لانا چاہ رہے ہیں تو جب آپ ویزا اپلائی کر رہے ہوں اس وقت آپ نے اپنی فیملی کی ڈسکرپشن بھی دینی ہے کہ کون کون فیملی ممبر آپ کے ساتھ آئیں گے، تاکہ جیسے ہی آپ کو ویزا ملے ان کو بھی ویزا مل جائے گا. تو یہ آپ نے بہت احتیاط سے اور ضرور لکھنا ہے، ادروائز جب آپ کو ویزا مل جائے گا اور دوبارہ آپ اپنا فیملی کے لیے اپلائی کریں گے تو اس میں کافی ٹائم لگ سکتا ہے. تو جب آپ اپلائی کر رہے ہوں تو اس وقت اپنی فیملی کا بھی اپلائی کر دیں، اس میں آپ کو بہت فائدہ ہوگا. نیکسٹ کویسچن ہے، کیا آپ مجھے فنڈس کے بارے میں گائیڈ کر سکتے ہیں؟ یار یہ جو فنڈس کی ہے، اگین میں جیسے بتا چکا ہوں، میرے یوٹیوب چینل ویلا بابا کے اوپر کافی چیزیں ویڈیوز موجود ہیں جو ریلیونٹ ہیں، اس میں فنڈس کے اوپر بھی موجود ہے. تو میں اگین آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو ضرور دیکھیے گا. اس میں ڈیٹیل میں نے بتایا ہوا ہے فنڈس کے، اور فنڈز آپ کیش بھی لا سکتے ہیں، بینک ڈرافٹ کی شکل میں بھی یہاں لا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ
آپ کی جو سیلری ہے سلپ بینک اسٹیٹمنٹ وہ بھی آپ شو کر سکتے ہیں اور بعد میں آپ منگا سکتے ہیں. نیکسٹ کوشچن ہے سر کیا آپ کنسلٹنسی کرتے ہیں؟ میں آپ کی سروسز لینا چاہتا ہوں. نہیں جناب، میں کنسلٹنسی سروسز پرووائڈ نہیں کرتا کیونکہ میں ڈیزگنیٹڈ کنسلٹنٹ نہیں ہوں. آپ کو جو بھی کنسلٹنٹ بنانا ہے وہ ڈیزگنیٹڈ ہونا چاہیے، اس کے پاس پراپر رجسٹرڈ نمبر ہونا چاہیے، اور وہ کیسے آپ لے سکتے ہیں اس کا لنک میں نے نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. وہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے کیونکہ آج کل مارکیٹ میں چند کو چھوڑ کے بہت سے فراڈ یہ موجود ہیں. وہ آپ کی جو ویلیوبلس ہیں ان کو ہڑپ کرنے کے چکر میں ہیں. تو آپ نے احتیاط کرنا ہے کہ آپ نے ان ایجنٹ سے کیسے بچنا ہے یا کس طرح آپ نے اپنے ایجنٹ کو سلیکٹ کرنا ہے. تو میں جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے، آئی ایم سو سوری کہ میں کنسلٹنٹ نہیں ہوں. بس میرا ایک شوق ہے، میں آپ کے ساتھ اپنی ویڈیوز اپنے ایکسپیرینس کی بیس پہ، اپنی نالج کی بیس پہ اور اپنی ریسرچ کی بیس پہ شیئر کرتا ہوں. اچھا، یہ کوشچن ہے جو بہت کامن کوشچن ہے، اور یہ کوشچن ان کے لیے ہے جو کہ پرماننٹ ریزیڈنٹ ہیں اور یہاں پہ کینیڈا میں رہتے ہیں یا کہیں پر بھی رہتے ہیں، بٹ دے آر پرماننٹ ریزیڈنٹ آف کینیڈا، ان کے پاس کارڈ موجود ہے. اور یہ کوشچن ہے کہ کیا ہمارا بچہ جو کینیڈا میں پیدا ہو وہ کینیڈین ہوگا، اور ہم اس وقت پرماننٹ ریزیڈنٹ ہیں. کینیڈا کے جو رولز ہیں بہت ہی لبرلز ہیں. وہ بچے جو کینیڈا میں پیدا ہوتے ہیں تو وہ بائی برتھ کینیڈین ہوں گے. تو آپ کا جو بچہ ہے اگر یہاں کینیڈا میں پیدا ہوتا ہے تو وہ بائی برتھ کینیڈین ہے. لیکن ایک چیز آپ نے ضرور مائنڈ میں رکھنی ہے کہ آپ نے، چونکہ آپ پرماننٹ ریزیڈنٹ ہیں، آپ نے سٹیزن شپ کا پروسیس کمپلیٹ کرنا ہے. اسٹے کمپلیٹ کرنا ہے، لینگویج کا ٹیسٹ کمپلیٹ کرنا ہے، اور آپ نے جو کینیڈا کے بارے میں جو سٹیزن شپ کا ٹیسٹ ہے وہ آپ نے پاس کرنا ہے. کیونکہ بچے کی وجہ سے آپ آٹومیٹک کینیڈین نہیں ہو سکتے. یہ ایک کوشچن ہے بیسیکلی ایجوکیشنل کریڈینشیل اسسمنٹ کے بارے میں، اور یہ صاحب بتاتے ہیں کہ میری ڈگری پر کوئی تاریخ نہیں ہے، اور ویس WES ویس یہ جو کریڈینشیل اسسمنٹ ایجنسی ہے تاریخ، مہینہ اور سال مانگتی ہے. تو کوئی مشورہ دیں. ویسو یا فار دیٹ میٹر کوئی بھی ایجوکیشنل کریڈینشیل اسسمنٹ ہو، اس کو ایگزیکٹ ڈیٹس چاہیے. تو آپ کوشش کریں کہ اپنی یونیورسٹی سے HEC سے وہ ڈیٹس لے لیں اور وہ آپ نے اس میں شو کرنا ہے. ایک چیز آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو ایجوکیشنل کریڈینشیل اسسمنٹ ایجنسیز ہیں یہ آپ کی ایجوکیشن کو کمپیئر کرتے ہیں کینیڈین ایجوکیشن کے ساتھ، کہ کیا وہ 2 سالہ ایجوکیشن آپ کی یہاں پہ کینیڈا کے 2 سال کے برابر ہے، آپ کی 3 سال کی ایجوکیشن کینیڈین 3 ایئرس کے برابر ہے، ارسپیکٹیو کہ آپ نے ایک ایجوکیشن جس کا ڈیوریشن 2 سال ہے اس کو آپ نے 3 یا 4 سال میں کمپلیٹ کیا ہے. سو ارسپیکٹیو کہ کمپلیٹ آپ نے کب کیا ہے وہ ڈیوریشن میٹر کرتا ہے. میں آپ کو اپنی اگزامپل دیتا ہوں. میں نے MBA کیا ہے 2 سال کا 5 سال میں. It's sound strange but it's a fact. I completed my MBA in 5 years اور وہ 2 سال کا کورس تھا. تو اس لیے جب ایویلویشن ہوا تو وہ میرا 2 ایئرس کا ہی MBA انہوں نے کنسیڈر کیا ہے. سو آپ نے بھی اسی طریقے سے کرنا ہے کہ ایگزیکٹ ڈیٹس اگر مل جائے تو بہت ضروری ہے، لیکن آپ کی جو ڈگری ایویلویشن ہوگی وہ ہوگی کورس کے ڈیوریشن کے اوپر، نہ کہ پاس کرنے میں کتنا آپ نے ڈیوریشن لگایا ہے. نیکسٹ کوشچن ہے میرا اسٹوڈنٹ ویزا ریجیکٹ ہو گیا ہے. CAP CAIPS کے لیے اپلائی کیا مگر ابھی تک جواب نہیں ملا. اور اس کا دوسرا ساتھ ہی کوشچن ہے کہ CAPS اور GCMS میں کیا فرق ہے. تو سب سے پہلے تو میں آپ کو اس کا فرق بتا دیتا ہوں. یہ ہے کمپیوٹر اسسٹڈ امیگریشن پروسیسنگ سسٹم CAPS، اور دوسرا ہے GCMS گلوبل کیس مینجمنٹ سسٹم.
یہ جو GCMS ہے یہ لیٹسٹ ورژن ہے، اس نے اوورٹیک کیا ہے کیپس کو. اور یہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب آپ کا کیس کینیڈین امیگریشن میں موجود ہو. دو صورتوں میں یا ڈیلے ہو رہا ہے تو آپ اپنے کیس کے بارے میں انفارمیشن لے سکتے ہیں، یا اگر ریجیکٹ ہو گیا ہو تب بھی آپ اپنے کیس کے بارے میں انفارمیشن لے سکتے ہیں. اور اس میں کیا ہوگا کہ آپ کا کیس کس دن سے پروسیس ہوا اور کب ریجیکٹ ہوا یا کس مرحلے میں موجود ہے، وہ ساری ڈیٹیل اس میں موجود ہوتی ہے. تو یہ آپ لے سکتے ہیں، اور اس کو ضرور آپ نے لینا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کا ایک دفعہ ریجیکٹ ہو جاتا ہے تو آپ یہ GCMS نوٹس یہ لے لیں، تاکہ نیکسٹ ٹائم جب اپلائی کریں تو وہ جو گیپس ہیں اس کو آپ نے فل کرنا ہے. کیونکہ جب آپ کو ریجیکشن کا لیٹر ملتا ہے تو اس میں سمپل ریزن ہوتی ہے، ڈیٹیل نہیں ہوتا. تو یہ جو GCMS نوٹس ہیں یہ آپ کو کمپلیٹ آپ کے کیس کی پکچر بتاتے ہیں. اور میری ایک ویڈیو GCMS کے اوپر بھی ہے، اس کا لنک میں دے رہا ہوں، اس کو بھی آپ نے ضرور دیکھنا ہے. اس کی جو فیس ہے وہ ہے کینیڈین ڈالر 5، بہت کم فیس ہے. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ یہ اس کو مل سکتا ہے یا تو آپ کینیڈین سٹیزن ہونے چاہیے، یا آپ کے پاس پرماننٹ ریزیڈنٹ ہو، یا ان کمپنیوں کو ملتا ہے جو کہ یہاں پہ کینیڈا میں فنکشن کرتی ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ کوئی بھی آپ کے جاننے والا پرماننٹ ریزیڈنٹ یا سٹیزن یا وہ کمپنی جو کینیڈا میں آپریٹ کر رہی ہے، آپ کی بہاف پہ وہ اپلائی کر سکتی ہے. آپ نے اس کو اجازت دینی ہے. جب آپ ان کو پرمیشن دیں گے، اجازت دیں گے، تو آپ کے بہاف پہ وہ نوٹس اپلائی کریں گے اور وہ آپ کو مل جائیں گے، اور آپ کے کیس کے بارے میں آپ کی کمپلیٹ اپڈیشن ہو جائے گی. اچھا، یہ نیکسٹ کوشچن ہے کہ سر السلام علیکم، میں ڈیر اسماعیل خان کا ہوں، یہاں کوئی کنسلٹنٹ نہیں ملتا، میں اپسیٹ ہوں، گھر بیچ دیا ہے، کیا کروں؟ نہیں یار، کیونکہ اگر آپ کے ساتھ بھی یہی سچویشن ہو تو آپ نے اپسیٹ نہیں ہونا. آپ نے آن لائن چیک کرنا ہے کہ ڈیزگنیٹڈ کنسلٹنٹ موجود ہے، کیونکہ میں نے ابھی کہا کہ آپ لنک میں نیچے دے دوں گا کہ کیسے کنسلٹنٹ آپ سلیکٹ کرتے ہیں. پلس کوئی بھی چیز آپ نے نہیں بیچنی، نہ آپ نے پراپرٹی بیچنی ہے، نہ ہی آپ نے جاب سے ریزائن کرنا ہے، نہ ہی آپ کا اگر کوئی بزنس ہے تو اس کی ڈسپوزل کرنی ہے، جب تک آپ کے پاس ویزا سٹیمپ ہو کے آپ کے پاس نہیں آ جاتا. تو جب ویزا سٹیمپ ہو جائے اس کے بعد بھی میں آپ سے یہ ایڈوائز کروں گا کہ آپ سافٹ لینڈنگ کریں. سافٹ لینڈنگ کہتے ہیں کہ آپ ادھر آئیں، اپنی انٹری کروائیں اور اپنے ایڈریس وغیرہ یہ سارا کر کے اس کے بعد پھر آپ جا سکتے ہیں، چلے جائیں. اس کے بعد پھر جب آپ بیک ہوم جائیں گے پھر آپ کی مرضی ہے کہ آپ نے اس کی ڈسپوزل کرنی ہے پراپرٹی کی، آپ نے ریزائن کرنا ہے، کیا کرنا ہے. لیکن پہلے یہاں آپ ضرور آئیں، اس کے بعد واپس جانے کے ڈسپوزل اگر کرنا ہو، ریزائن کرنا ہو تو وہ کریں. تو لہٰذا آپ سیٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کنسلٹنٹ مل جائیں گے. لنک میں آپ کو دے رہا ہوں، اس پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں. ان کے ٹیلی فون نمبر بھی ہیں، ایڈریسز بھی ہیں، ای میل بھی ہیں، بٹ دے آر ڈیزگنیٹڈ کنسلٹنٹ. اور اگر کوئی مزید کوشچن ہو اس سے ریلیٹڈ تو نیچے کمنٹس میں بتائیے گا، میں آپ کے ساتھ اس کا جواب ڈھونڈ کے شیئر کروں گا. نیکسٹ کوشچن ہے نو کوڈ کیسے سلیکٹ کرتے ہیں؟ میرا تجربہ 5 سال لیکچرار کا ہے اور 3 سال ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ. تو جناب، نو کوڈ ایک اسپیشلائزڈ اسٹریٹجی ہے کہ آپ کا جو جاب ہے اس کو کلاسیفائی کیا ہے کینیڈین گورنمنٹ نے، NOC نیشنل آکوپیشن کلاسیفیکیشن. تو تمام جابس اس کو کلاسیفائی کیا گیا ہے. تو اس کا لنک میں نیچے دے رہا ہوں، آپ اس پہ جا کے چیک کر سکتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے، کیسے اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کا جو بھی تجربہ ہو، چاہے 5 سال کا لیکچرشپ کا ہو یا ایڈمنسٹریشن کا ہو، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو بھی نو کوڈ آپ کا بنتا ہے اس کو جب آپ کھولیں گے تو اس میں لیڈ اسٹیٹمنٹ ہوگی اور اس کے نیچے مین جاب ڈسکرپشن ہوگا. تو اس میں جو ڈیوٹیز دی ہوئی ہے اس میں سے آپ نے تمام یا سبسٹینشیل ڈیوٹیز پرفارم کی ہوں یا کر رہے ہوں تو وہ آپ کا جو کوڈ ہے وہ میچ بھی کرے گا اور وہ میٹر بھی کرے گا.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर अस्सलाम वालेकुम, मेरी मास्टर डिग्री वेस्ट से चेक हो चुकी है, आइलेट्स में 6.5 बैंड है, सर ये बताएं कि क्या बग़ैर जॉब ऑफ़र कोई PNP का कोई स्कोप है? तो जनाब बेसिकली आपके जो क्रेडेंशियल है वो तो पूरे हैं, क्योंकि आपकी मास्टर डिग्री जो है वो इवेल्युएट हो चुकी है, आइलेट्स आपका 6.5 है, इसको थोड़ा मज़ीद इम्प्रूव कर सकते हैं क्योंकि इसके आपको पॉइंट्स मिलते हैं, और एक्सप्रेस एंट्री के टोटल जो पॉइंट्स हैं वो है 1200, उसमें से 1200 जो आपका कम्प्रिहेंसिव रैंकिंग स्कोर बनता है उसमें से आपने मैक्सिमम स्कोर करने हैं। अब इस स्टेज के ऊपर जॉब ऑफ़र की ज़रूरत नहीं है, अगर आपने अराउंड 500 मार्क्स स्कोर कर लिए हैं तो फिर आपको जॉब ऑफ़र की ज़रूरत नहीं है, आप कंपटीशन में आ सकते हैं। यानी 470-80 ये एक एवरेज है, ये आपका स्कोर होना चाहिए। तो इस वक्त आपको जॉब की ज़रूरत नहीं है, इसमें आप प्रोविंशियल नॉमिनी प्रोग्राम भी बहुत हैं, उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, क्वालिफाई कर सकते हैं, और एक्सप्रेस एंट्री के लिए भी आप कम्पीट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ एक चीज़ आपको बताऊँ कि अगर आपके पास जॉब मौजूद हो, अगर वैलिड जॉब ऑफ़र मौजूद है, तो फिर 600 यानी 50% आउट ऑफ 1200 जॉब्स के मार्क्स आपको मिल जाएंगे। तो आपकी जो सिलेक्शन है, चाहे एक्सप्रेस एंट्री में हो या प्रोविंशियल नॉमिनी में हो, वो 99.9% श्योर है। तो आपको कोशिश ये करनी चाहिए कि कोई भी प्रोग्राम हो उसके लिए आपने जॉब लेने की कोशिश करें, और जॉब लेना कोई मुश्किल नहीं है। मेरी एक वीडियो है हाउ टू गेट जॉब फ्रॉम कैनेडियन एम्प्लॉयर, उसको आप ज़रूर देखिएगा। उसमें मैंने बताया है कि स्ट्रेटजी आप क्या करेंगे ताकि आपको जॉब मिल जाए। कैनेडियन जॉब बैंक है, उसमें आप अपना प्रोफाइल बनाएं, लाखों के हिसाब से उसमें जॉब मौजूद होती है, वेरीफाइबल जॉब मौजूद होती है, उनमें अप्लाई करें। और उसकी स्ट्रेटजी क्या है कि आपकी प्रेजेंटेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, आपका रेज्यूमे बेहतरीन होना चाहिए, आपका जो कवर लेटर है वो बेहतर होना चाहिए, उसमें आपने आपकी जो सर्विस है उसमें आपने अपने आप को सर्व करना है। तो इस पे आपने गौर करना है, तो जॉब मिल जाएगी। जब जॉब आपके पास होगी तो आप देखें कि 600 पॉइंट्स आपकी सिलेक्शन है इंशाल्लाह। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर साहब मेरे पास फंड्स नहीं हैं, मेरा बाप मर चुका है, क्या आप मेरे लिए कोई दुल्हन ढूंढ सकते हैं ताकि मैं कनाडा आ जाऊँ? और यार ऐसी बात नहीं करें, क्योंकि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मैंने बड़ी कोशिश की है कि मुझे भी कोई दुल्हन मिल जाए, लेकिन मुझे दुल्हन नहीं मिली। फिर मैंने अपनी कोशिश की, अपनी एलिजिबिलिटी को इम्प्रूव किया, तब मैं इधर आ गया हूँ। तो इस चक्कर में ना पड़े, क्योंकि ये मैरिज फ्रॉड है। आपको बहुत से लोग कहेंगे कि मुझे इतने पैसे दे दे, मैं आपके साथ शादी करता हूँ या करती हूँ और आप आ जाए, लेकिन आजकल गैजेट इतने एडवांस्ड हैं इमिग्रेशन के कि वो आइडेंटिफाई हो जाएंगे कि ये फेक मैरिज है। ये फेक मैरिज के ऊपर एक मेरी वीडियो है, वो मैं आपको शेयर करूँगा, और फ्रॉड के बारे में बहुत सी वीडियोस हैं, आप ज़रूर चेक करें। प्लीज़ इस लाइन में, इस चक्कर में ना पड़े। और मेरे पास जो मैं खुद नहीं ढूंढ सका, तो यार आपके लिए क्या ढूंढूंगा, ठीक है? तो लिहाजा अपनी एलिजिबिलिटी को चेक करें, अपने स्कोर को इम्प्रूव करें, और आई एम श्योर कि आप compete कर लेंगे। सो इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि यार कोई शादी करें। ये हमारे दोस्त हैं जहाज़ेब बड़ैच, इन्होंने बहुत सी तारीफ़ें लिखी हुई हैं, मैं ख़ुद तो पढ़ नहीं सकता, बस इनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, और इन्होंने मुझे किसी पुलाव शुलाव के साथ मिला दिया है। तो यार आपकी बड़ी मेहरबानी और आपकी मोहब्बत है कि आपने मुझे इतना उसके साथ मैच कर दिया है, और ये मैंने इसको देखा है, माशाल्लाह ये भी कोई अच्छी पर्सनैलिटी है। लेकिन यार अल्लाह ने जो मुझे बनाया है, जो मेरी पर्सनैलिटी है, जो मेरे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, आई एम वेरी प्राउड ऑफ इट। सो बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच। उसके बाद क्वेश्चन है ये है कि सर क्या जॉब ऑफ़र ज़रूरी है एक्सप्रेस एंट्री या प्रोफेशनल प्रोग्राम के लिए? नहीं, जॉब ऑफ़र एक्सप्रेस एंट्री के लिए ज़रूरी नहीं है, इसका जवाब मैं पहले दे चुका हूँ। क्योंकि एक्सप्रेस एंट्री के लिए जो टोटल पॉइंट्स हैं वो है 1200, इसमें से आपने मैक्सिमम लेने हैं, और ये फिर आपने पूल ऑफ कैंडिडेट्स में compete करना है और मैक्सिमम स्कोर लेना है, और जो बॉटम लाइन होगी उसके ऊपर आना चाहिए, तो फिर आपकी सिलेक्शन हो सकती है। लेकिन अगर आपको जॉब मिल जाती है
जो कि मुश्किल काम नहीं है, सिर्फ प्रेजेंटेशन करनी है, आपने रेज्यूमे और कवर लेटर प्रेजेंट करना है। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि आजकल जो स्किल है वो टेलीफोन और वीडियो इंटरव्यू का स्किल है। ये इम्प्रूव करें कि आप टेलीफोन पे कैसे बात कर सकते हैं और वीडियो इंटरव्यू कैसे दे सकते हैं। तो इस पे डिपेंड करता है कि आप एम्प्लॉयर को कन्विंस करके जॉब ऑफर ले सकते हैं। उसके आपको 600 पॉइंट मिलते हैं और उसमें मैं दावे से कहता हूँ कि आपके जो सिलेक्शन के चांसेस हैं वो 99.9% है। और इसके साथ हम आते हैं अपने आखिरी क्वेश्चन पे, और ये आखिरी क्वेश्चन है, ये कहते हैं जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं MBA हूँ, मेरी उम्र 39 साल है, तजर्बा 13 साल है, मगर आइलेट्स नहीं कर सकता, कुछ मशवरा दें। यार आपके जितने वेरिएबल है ना, आपकी एज है, आपका एक्सपीरियंस है, आपकी एजुकेशन है, ये सारे मुझे बता रहे हैं कि आप अच्छे कैंडिडेट बन सकते हैं। और यही अगर आपके साथ भी हैं, ये वेरिएबल आपके साथ भी हैं, तो आप हार्ड कैंडिडेट हो सकते हैं। लेकिन लैंग्वेज आइलेट ये बहुत ज़रूरी है। आपने इसको बहुत टाइम देना है और आपने आइलेट ज़रूर करना है, क्योंकि ये जो आइलेट है इसका जो स्कोर है वो मैटर करता है। और आपका जो हम मैजिक स्कोर कहते हैं वो है 8,777। 8 लिसनिंग, 7 आपका स्पीकिंग, राइटिंग और रीडिंग का। तो ये बहुत ज़रूरी है। हाँ, अगर आप किसी प्रोविंशियल प्रोग्राम में आप अप्लाई करते हैं, किसी रीजनल प्रोग्राम या किसी कम्युनिटी में अप्लाई करते हैं, तो फिर भी आपको आइलेट चाहिए, लेकिन उसका स्कोर कम रखा हुआ है। तो प्रोविंशियल नॉमिनी के, मुख्तलिफ रीजनल प्रोग्राम के, मुख्तलिफ कम्युनिटी के कुछ वीडियोस हैं जो मैंने शेयर की हुई हैं, उनको आप ज़रूर देखिएगा। उसमें क्राइटेरिया भी दिया हुआ है, लेकिन लैंग्वेज का आना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको 8,777 नहीं आ सकता, तो कम से कम जो प्रोविंशियल प्रोग्राम्स हैं उसके लिए आपका जो CLB है, कैनेडियन लैंग्वेज बेंचमार्क, वो 4 है। तो एटलीस्ट 4 होना चाहिए। लेकिन इंग्लिश या फ्रेंच इसका आना बहुत ज़रूरी है। सो दोस्तों, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। इसके साथ इस वीडियो का अख्ताम करते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसको दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। हो सकता है कि वो कोई भी क्वेश्चन उनके ज़हन में हो जिसका आंसर मैंने दे दिया है। तो सी यू नेक्स्ट टाइम। अपना बहुत ख्याल रखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक अल्लाह हाफ़िज़।